अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। प्यारे नाज़रीन, 61 हिजरी 10 मुहर्रम यानी कि आज ही के दिन जब हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का सर मुबारक करबला के मैदान में जब सजदे की हालत में काटा गया तो अचानक से अंधेरा छा गया। पूरे करबला के मैदान में एक सन्नाटा सा छा गया। सूरज को ग्रहण लग गया, आसमान सुर्ख हो गया, बैतुल मुक़द्दस की ज़मीन से खून उभरने लगा, खाना काबा हिलने लगा था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक सुर्ख हो गई थी। ये देखकर यजीद की फ़ौज भी कांपने लगी थी। आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत इमाम हुसैन की एक ऐसी ज़िंदा करामात के बारे में बताने वाले हैं, आपको एक ऐसे मुबारक पत्थर के बारे में बताने वाले हैं कि जिसके ऊपर हज़रत इमाम हुसैन का कटा हुआ सर मुबारक रखा गया था और उस पत्थर से हर साल 10 मुहर्रम के दिन यानी कि आज ही के दिन खून बहने लगता है और ये पत्थर 10 मुहर्रम के दिन पूरा खून से सुर्ख हो जाता है। हज़रत इमाम हुसैन की है एक ऐसी ज़िंदा करामत है कि जिसको देखकर आज भी लोग हैरान और परेशान हो रहे हैं। इस वीडियो में हम आपको इस पत्थर की पूरी जानकारी देने वाले हैं, इसीलिए आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें। और हज़रत इमाम हुसैन से अगर आपको सच्ची मोहब्बत है तो कमेंट बॉक्स में या हुसैन लिखकर अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए नाज़रीन, वीडियो को शुरू करते हैं। नाज़रीन, हज़रत इमाम हुसैन की फ़जीलत और मर्तबा का अंदाज़ा हम क्या लगाएंगे जिनके बारे में ख़ुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया है कि हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। जिसने हुसैन से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हसन और हुसैन मेरे दुनिया के 2 फूल हैं, मगर अफसोस आपके इसी फूल को यजीद ने 10 मुहर्रम के दिन करबला के मैदान में निहायत ही बेदर्दी और जुल्म और सितम के साथ 3 दिनों तक भूखा प्यासा रखकर शहीद कर दिया। नाज़रीन, 685 का साल वही साल है जब 61 हिजरी को करबला का ये वाक़या हुआ जिसमें हज़रत इमाम हुसैन और आपके अजीज़ों की शहादत हुई। इस बात का जिक्र हदीस में भी है कि आशूरा के दिन आसमान भी खूब रोया था और इस दिन आसमान से खून की बरसात हुई थी। तारीख़ ने लिखा है इस दिन बैतुल मुक़द्दस में जिस भी पत्थर को उल्टा जाता था तो उसके नीचे से ताज़ा खून निकलता था। तारीख़ हलम में ज़फ़र बिन सुलेमान लिखते हैं कि इस दिन खून की बरसात इस तरह से हुई थी कि उसका असर मुद्दतों तक फिर हमारे घरों की दीवारों और दरवाज़ों पर देखा गया था। हर चीज़ खून से सन गई थी। उस वक्त खून की बारिश बसरा, कूफा, सीरिया और खुरासान में भी पहुंची और हमको यकीन हो गया था कि अल्लाह का अज़ाब नासिल हो चुका है। नाज़रीन, जब बीबी ज़ैनब को यजीद के महल में कैदी बनाकर ले जाया गया था तो वहाँ पर बीबी ज़ैनब ने एक खुतबा भी दिया था जिसके आखिर में हज़रत ज़ैनब ने कहा था कि ऐ ज़ालिमों, ताजुब न करना अगर हमारी इस मुसीबत पर आसमान से खून बरसे, अगर नदी नाले खून से भर जाए तो तुम ताजुब न करना। जब हज़रत इमाम हुसैन का सर मुबारक नेज़े पर आया तो आपका कटा हुआ सर भी अल्लाह की हम्द व सना करने लगा, कुरान पाक की तिलावत करने लगा। उसके बाद जालिमों ने आपके कटे हुए सर को नेज़े पर रख कर कूफा और श्याम की तरफ ले गए क्योंकि यजीद का हुक्म था कि सरे हुसैन को काट कर मेरे महल में ले जाया जाए। नाज़रीन, शाम के शहर हलम में एक जगह है जो मशहदीन नुक्ता के नाम से मशहूर है। ये वही जगह है जिसमें एक राहिब की दरख्वास्त पर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कटा हुआ सर एक रात के लिए इसमें रखा गया था। उस खानकाह में ये वो जगह है जहाँ पर इमाम हुसैन का सर मुबारक रखा गया था। इसके पास में एक संगे मरमर का पत्थर भी लगा हुआ है जिस पर अंग्रेजी में कुछ लिखा हुआ है जिसका तर्जुमा ये है कि जब यजीद की फ़ौज शहीदों के सर नेज़े पर रखकर और इमाम हुसैन की बहन बेटियों को कैद करके कूफा से दमिश्क ले जा रहे थे तो उसने हलम में क़याम किया था। यहाँ पर एक राहिब की दरख्वास्त पर इमाम हुसैन का कटा हुआ सर मुबारक इस खानकाह में एक रात के लिए रखा गया था।
ناظرین، اس مقام پر اسلام سے پہلے ایک خانگاہ تھی۔ اس خانگاہ کے راہب کو جب یہ معلوم ہوا کہ یہاں پر ایک قافلہ رکا ہوا ہے، انہوں نے اللہ کے رسول کے خاندان کے زیادہ تر مردوں کو شہید کر دیا ہے اور جو زندہ بچے ہیں ان کو قیدی بنا لیا ہے اور ان کو یہ لوگ یزید کے محل تک لے جا رہے ہیں۔ تو یہ سن کر وہ راہب اس قافلے کے پاس پہنچا اور یزیدی فوج کے کمانڈر کو کچھ پیسے اور سونا دے کر امام حسین کا کٹا ہوا سر مبارک اپنے ساتھ اپنے خانگاہ میں لے آیا اور امام حسین کے سر مبارک کو ایک پتھر پر رکھ دیا۔ اس وقت وہ پتھر امام حسین کے خون سے سرخ ہو گیا تھا۔ اس کے بعد زمانہ یوں ہی چلتا رہا، ایک کے بعد ایک راہب آتا رہا، مگر وہ پتھر جس پر امام حسین کی سرخی لگی تھی وہ وہاں پر ویسے ہی موجود رہا۔ اس کے بعد وہ مبارک پتھر 335 ہجری تک اسی خانگاہ میں ویسے ہی رکھا رہا۔ پھر 335 میں ایک بادشاہ تھا جس کا نام ہمدانی تھا۔ اس نے حلب پر حملہ کر دیا اور اس کو فتح کر لیا اور اس شہر پر اپنا قبضہ جما لیا، یعنی کہ اس شہر پر اپنی حکومت قائم کر لی۔ مگر وہ بادشاہ بھی برابر اس مبارک پتھر کی زیارت کو جاتا رہا، اور یہی نہیں، اس بادشاہ کو اس مبارک پتھر سے اتنا لگاؤ ہو گیا تھا کہ اس نے یہاں پر ایک شاندار عمارت بھی تعمیر کروا دی۔ اس کے بعد سے یہ جگہ مشہد نقطہ کے نام سے جانی جانے لگی۔ اس کے بعد سن 345 میں ایک اور بادشاہ تھا جس کا نام عثمانی تھا۔ اس نے اس شہر پر حملہ کر دیا اور اس شہر پر اپنا قبضہ جما لیا، مگر یہ بادشاہ اتنا ظالم تھا کہ اس نے لوگوں کو اس مبارک پتھر کی زیارت کرنے سے روک دیا اور اس عمارت کو جس میں یہ مبارک پتھر رکھا ہوا تھا اس کو اس نے اپنے ہتھیاروں کا ایک گودام بنا لیا۔ اس کے بعد اللہ کا کرم دیکھے اور حضرت امام حسین کی کرامت دیکھے کہ کچھ دنوں کے بعد میں یعنی کہ 20 محرم 347 ہجری کو اچانک سے اس عمارت میں ایک زوردار دھماکہ ہوا اور یہ عمارت پوری طرح سے جل کر خاک ہو گئی، مگر یہ تاریخی پتھر بالکل محفوظ رہا، یعنی کہ اس مبارک پتھر کو کچھ بھی نہیں ہوا، یہ ویسا کا ویسا ہی واپس مل گیا۔ اس کے بعد لوگ اس مبارک پتھر کو اٹھا کر مسجد زکریا میں لے گئے جو حلب میں ہی موجود ہے، مگر کچھ ہی عرصے کے بعد میں اس پتھر کو واپس اسی عبادت گاہ میں پہنچا دیا گیا جہاں پر یہ پتھر شروع میں رکھا ہوا تھا۔ اس طرح سے یہ مبارک پتھر واپس اپنی جگہ پر آ گیا۔ اس کے بعد 1380 میں ایک ظافری اسلامک سوسائٹی نے اس عمارت کو اس کے پرانے انداز میں پھر سے تعمیر کروا دیا جو آج تک قائم ہے، اور آج بھی یہاں مبارک پتھر اسی عمارت میں رکھا گیا ہے۔ ناظرین، اس مبارک پتھر کی خاص بات یہ ہے کہ آج بھی اس پتھر سے محرم کی 1 سے لے کر 10 تاریخ تک یعنی کہ ان 10 دنوں تک خون رستا رہتا ہے، یعنی کہ خون نکلتا رہتا ہے اور یہ پتھر خون سے سرخ ہو جاتا ہے۔ ان دنوں میں اس پتھر کو دیکھ کر ایسا لگتا ہے جیسے کہ اس پتھر کو کوئی گہرا زخم لگا ہو، خون کے قطرے اس پتھر سے نکل کر بہتے رہتے ہیں۔ ناظرین، یہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک زندہ کرامت ہے کہ اتنے سالوں کے بعد بھی آج بھی یہ جب محرم کا مہینہ آتا ہے اور جب محرم کی 10 تاریخ آتی ہے تو اس پتھر سے خون نکلنا شروع ہو جاتا ہے اور یہ مبارک پتھر خون سے سرخ ہو جاتا ہے۔ یاد رکھیے، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی قربانیوں کی وجہ سے ہی آج ہمارا دین اسلام آج تک قائم ہے۔ اگر حضرت امام حسین اپنے نانا کا دین بچانے کے لیے اپنا سب کچھ قربان نہ کرتے تو اس دنیا میں آج اسلام کا نام لینے والا کوئی بھی نہ ہوتا۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت امام حسین کا مرتبہ بہت بلند ہے۔ خود رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے، جس نے حسین سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، جو حسین کا نہیں وہ ہمارا نہیں۔ ناظرین، اگر آپ کو بھی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے سچی محبت ہے تو آپ اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک کریں اور کمنٹ باکس میں یا حسین لکھ کر اپنے دوستوں میں شیئر بھی کر دیں تاکہ اور بھی لوگوں تک حضرت امام حسین کی یہ زندہ کرامت پہنچ سکے۔ تو آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی، ہم پھر ملتے ہیں ایسے ہی انفارمیٹیو ویڈیوز کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔